अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं समर अब्बास। हुकूमत से मुज़ाकरात की बेल मुंडे चढ़ेगी या नहीं? सिविल नाफरमानी की तहरीक शुरू होगी या नहीं? तहरीक इंसाफ अपोजिशन इत्तेहाद बना पाएगी या नहीं? यह है वो हाँ या ना वाली सूरत हाल जिसने इस वक्त मुल्क की सियासत को अपनी लपेट में ले रखा है। और कल का दिन इस मुतालिक और भी कुलीदी समझा जा रहा है जब इमरान खान की हिदायत पर पार्टी ने डी चौक एहतजाज से मुतालिक यौम शोहदा मनाना है। और अगर आइंदा 24 घंटों में हुकूमत ने पीटीआई के मुतालबों पर कान ना धरे तो सिविल नाफरमानी की तहरीक से मुतालिक अमली इक़दामात का ऐलान मुतवक्के है। गो कि इमरान खान तो अपने इरादे पर डटे हैं, खुद ही मुज़ाकरात कमेटी तश्कील देने के बावजूद मुज़ाकरात के मुस्तकबिल से मुतालिक ज्यादा पुरुम्मीद भी नहीं है। लेकिन उनकी जमात के चेयरमैन और दीगर क़यादत अब भी इस उम्मीद या गुमान का शिकार है कि मुज़ाकरात की गाड़ी आगे बढ़ सकती है। तभी आज बैरिस्टर गौहर के मौक़िफ़ में वो हैरानकुन तब्दीली दिखाई दी जिसकी उम्मीद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की सियासत से कम ही लगाई जाती है जब यह ऐलान किया गया कि मुज़ाकरात को लेकर कोई शराइत नहीं, बस मुतालबात है। मुज़ाकरात का जहाँ तक ताल्लुक है तो खान साहब ने अब नहीं बल्कि इससे कई महीने पहले अनाउंस किया था। 3 मेंबर कमेटी बनाई थी और खान साहब कह रहे थे कि मुज़ाकरात हो। कंडीशन किसी ने नहीं लगाई ना हमने लगाई, उनकी किसी और की तरफ से आई है, वो हमारे मुतालबात है। मैं तो ज़ाती यही समझता हूँ कि अब बस होने चाहिए, बस बहुत हो गया। दैट्स देयर इज पुट अ स्टॉप टू एवरीथिंग और आगे बेहतरी की तरफ बढ़े। तहम मुज़ाकरात से मुताल्लिक तहरीक इंसाफ की अपनी क़यादत भी भटी हुई दिख रही है। जब बैरिस्टर गौहर का यह मौक़िफ़ यकीनी खुशगवार हैरत का बायस है तो दूसरी जानिब वज़ीर आला अली अमीन गंडापुर की सोच और ज़ुबान दोनों ही भरपूर जारहियत और मुज़ाहमत का पैगाम दे रही है। अली अमीन गंडापुर के बकौल वो अपने पुराने मौक़िफ़ पर कायम हैं। अगली बार पुरअमन वाली बात नहीं करेंगे, अगली बार असलहा लेकर निकले तो बताएंगे कि कौन भागता है। पीटीआई का हकीकी मौक़िफ़ है क्या इस मुताल्लिक तो पीटीआई खुद ही इबहाम का शिकार दिखती है। लेकिन चेयरमैन बैरिस्टर गौहर के मौक़िफ़ में बड़ी तब्दीली के पीछे गुज़िश्ता रोज होने वाली उस अहम सियासी बैठक को भी कार फरमा समझा जा रहा है जिसमें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने एक बार फिर साथ खाने की नजर होने वाले अपोजिशन इत्तेहाद को मुतहरक करने की कोशिश की। और इसी कोशिश के नतीजे में आज जो इत्तलात सामने आई है वो भी तहरीक इंसाफ को अपनी सियासी सिमत और हिकमत अमली तब्दील करने की जाने मशवरों से मुताल्लिक हैं। गुज़िश्ता रोज भी हमने ये खबर दी थी कि अपोजिशन राइज तहरीक तहफ़्फ़ुज़ आईन पाकिस्तान के सरबराह महमूद खान अचकज़ई ने तहरीक इंसाफ को एहतजाज और धरनों की सियासत से गुरेज करने का मशवरा देते हुए कहा था कि बगैर हिकमत अमली चढ़ दौड़ने से बेहतर है कि ज़ली सतह पर एहतजाज किया जाए क्योंकि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की क़यादत के फैसलों में इबहाम से नुकसान हुआ है। और आज उन्होंने पीटीआई से एक और अपील कर डाली है। रिपोर्ट्स के मुताबिक अपोजिशन इत्तेहाद के सरबराह महमूद खान अचकज़ई ने तहरीक इंसाफ से सिविल नाफरमानी की तहरीक मौखर करने की अपील कर दी है। महमूद खान अचकज़ई का कहना है कि हुकूमत से मुज़ाकरात वक्त की अहम ज़रूरत है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से अपील है कि सिविल नाफरमानी की तहरीक मौखर कर दें। उनका कहना था पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को मशवरा दिया है कि मुज़ाकरात में तय होना चाहिए कि हुकूमत कब हटेगी। बातचीत से मसाइल का हल निकले तो इससे अच्छी बात कोई और नहीं हो सकती। अगर बातचीत से मसाइल हल नहीं होते तो तहरीक चलानी पड़ेगी। महमूद खान अचकज़ई ने कहा कि मुज़ाकरात की कामयाबी की सूरत 4 माह में इंतखाबात का मुतालबा करता हूँ। महमूद खान अचकज़ई की अपील और तहरीक इंसाफ की मुज़ाकरात की ख्वाहिश अपनी जगह, लेकिन सितम यह है कि इस वक्त दूसरा फरीक जो कि हुकूमत है उसके रवैये में लचक ना होने के बराबर है। और मुल्क में जारी सियासी अफरा तफरी को खत्म करने के लिए सामने आने वाले इस अहम मौका को भी नजरअंदाज किया जा रहा है। कभी हुकूमती कैंप तहरीक इंसाफ को मुतालबों और शराइत को लेकर मुज़ाकराती अमल को शुरू करने से कतराता दिख रहा है तो अब पीटीआई की जानिब से मुज़ाकराती कमेटी बनाए जाने के बावजूद ये कहा जा रहा है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने मुज़ाकरात से मुतालिक कोई बाज़ाब्ता दावत या ऐलान किया ही नहीं। अभी तक हमारे पास कोई इस किस्म की ऑफर ही नहीं उनकी तरफ से आई। कोई एक यूनिफाइड किस्म की आवाज़ आए, यक आवाज़ सारे लोग जो है उनकी साइड से कहें कि जी मुज़ाकरात के टेबल पे हम आना चाहते हैं तो उसको हम रिस्पॉन्ड भी करें। ख्वाहिशात की तकमील के लिए जो है मुज़ाकरात जो है ना वो पहले दिन से फेल है। पानी पीटीआई की तो केमिस्ट्री में खलूस नाम की कोई चीज़ नहीं है, ना ज़ाती ज़िंदगी में ना सियासी ज़िंदगी में। वो कि तहरीक इंसाफ को हुकूमती कैंप से तो बज़ाहिर ज्यादा रिलीफ मिलता नहीं दिख रहा, लेकिन आज तहरीक इंसाफ को कानूनी महाज पर बड़ा रिलीफ जरूर मिला जब इस्लामाबाद की इंसदाद दहशतगर्दी अदालत ने डी चौक पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के एहतजाज के दौरान गिरफ्तार 32 मुल्जिमान को केस से डिस्चार्ज कर दिया। डी चौक एहतजाज में गिरफ्तार 32 मुल्जिमान को शनाख्त परेड के लिए रात गए इंसदाद दहशतगर्दी अदालत के जज अबू अल-अस्ताद ज़ुल्करनैन की अदालत में पेश किया गया। रात गए मुल्जिमान को शनाख्त परेड के लिए जहलम जेल से पेश करने पर जज अबू अल-अस्ताद ज़ुल्करनैन ने बरहमी का इजहार किया। तफ्तीशी अफसर का कहना था कि मुल्जिमान को 25 नवंबर को गिरफ्तार किया गया लेकिन शनाख्त परेड ना हो सकी। मुल्जिमान के 30 दिन का जिस्मानी रिमांड मंजूर किया जाए।
मुल्ज़मान के वकील अंसर कियानी का कहना था कि पुलिस ने नंबर पूरे करने के लिए मजदूरों को घरों से गिरफ्तार किया। अदालत ने कमरा अदालत में 32 मुल्ज़मान की हथकड़ियां खुलवा कर उन्हें केसेस से डिस्चार्ज कर दिया। जज अबू अलस्ताद ज़ुल्करनैन ने रिमार्क दिए कि पुलिस ने उन्हें दोबारा गिरफ्तार किया तो पुलिस वालों को हथकड़ियां लगवा दूंगा। लेकिन अब से कुछ देर पहले भी तफसीलात के सामने आई हैं कि इसी तरह के 100 मजीद मुल्ज़मान जो कि हिरासत में थे, जब वो अदालत में पेश किए गए तो जज अबू अलस्ताद ज़ुल्करनैन की अदालत ने ही 100 मुल्ज़मान को रिहा करने का हुक्म जारी किया। लेकिन पुलिस ने उन 100 में से 81 मुल्ज़मान को दोबारा अदालत के बाहर से गिरफ्तार कर लिया। तहरीक इंसाफ के हुकूमत के साथ जो मुज़ाकरात के हवाले से एक कोशिश है, क्या वो कामयाब होगी और तहरीक इंसाफ की हिकमत अमली होगी? क्या तहरीक इंसाफ फिर से कल से मुदामत की तरफ जाएगी या मामलात मुफाहमत के जरिए हल हो सकते हैं? बात करेंगे। प्रोग्राम में हमें ज्वाइन किया है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के इत्तेहादी सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल के चेयरमैन और इमरान खान की जानिब से बनाई गई मुज़ाकराती कमेटी के रुकन साहबजादा हामिद रजा ने। बहुत शुक्रिया साहबजादा हामिद रजा साहब, आपने ज्वाइन किया प्रोग्राम में। ये बताएगा कि क्या वजह है महमूद खान अचकज़ई साहब ने भी जो सिविल नाफरमानी का आइडिया है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का, उसको उन्होंने कहा है कि ये ठीक नहीं है, इस आइडिया से बात रहा जाए। फिलहाल उन्होंने मशवरा दिया कि फिलहाल ये ना करें, क्योंकि कल आपकी उनसे मुलाकात हुई थी, आप इस मुलाकात में शामिल थे, तो क्या वजह बयान की महमूद अचकज़ई साहब ने कि क्यों सिविल नाफरमानी तहरीक इंसाफ ना चलाए? मैं एक बात अर्ज करूं जी, कल इसके ऊपर इस किस्म की कोई बात नहीं हुई थी। कल तो यौम शुहदा के हवाला से वहां पर उनको दावत दी गई थी, फिर वो मुस्तकबिल की स्ट्रेटजी के हवाला से मुख्तलिफ चीजें डिस्कस की गई थी। लेकिन अभी उनकी पार्टी के कुछ लोगों के साथ मेरी बात हुई है। मैं चूंकि खुद सफर में हूँ, मैंने अपने केसेस के लिए आज भी अपील होना था, फैसलाबाद में फर्द जुर्म थी, या उसके अलावा मेरे मुल्तान एक जमानत थी, सफर में हूँ। तो मेरी जो बात हुई है, उन्होंने इसे कोई गैर मुअय्यना मुद्दत के लिए मुलतवी करने की बात नहीं की। जो अभी तक मेरे पास बात आई है वो ये है कि उन्होंने ये रिक्वेस्ट की है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के बानी चेयरमैन इमरान खान साहब से कि दीगर अपोजिशन जमातों को एतमाद में लेने तक आप अगर इसको फॉर फ्यू डेज डिले करें तो ये ज्यादा मुनासिब रहेगा। जो अभी तक मेरे पास बात आई है, लेकिन चूंकि मैं खुद इस्लामाबाद आ रहा हूँ तो कल तक मेरी या रात गए तक उनसे बात हो जाएगी, तो फिर जब डायरेक्ट मेरी बात होगी तो उसके बाद फिर ज्यादा क्लियर पोजीशन में बताने की पोजीशन में होऊंगा जी। तो तहरीक इंसाफ कंसीडर कर रही है उनकी राय को, या फिर कल से आप जा रहे हैं सिविल नाफरमानी की कॉल के ऊपर? नहीं जी, अभी तक तो बिल्कुल हम सिविल नाफरमानी की तहरीक के ऊपर जा रहे हैं जी। ये तो महमूद खान अचकज़ई साहब ने एक रिक्वेस्ट की है इमरान खान साहब से। उनका मैसेज खुदा जाने अब वहां पहुंचता है या नहीं पहुंचता, क्योंकि आपको पता है पॉलिटिकल लोगों तक तो रसाई नहीं होने दी जा रही इमरान खान साहब की, हमें नहीं जाने दिया वैसे जा रहा। इस तरह का मैसेज पहुंच जाता होता है। अच्छा, उस पर मैं कुछ कह नहीं सकता सर। देखिए, मैं तो स्टैंड कर रहा हूँ बिल्कुल जो इमरान खान साहब का फाइनल डिसीजन होगा, और जो अभी तक ये है कि हम सिविल नाफरमानी की तरफ जा रहे हैं, तो मेरे लिए तो हम जा रहे हैं जी। वैसे आपकी जाती राय क्या है कि जब मशवरा दे रहे हैं आप ही की तहरीक तहफ़्फ़ुज़ आईन पाकिस्तान के सरबराह महमूद अचकज़ई साहब के बाकी जमातों को भी एतमाद मिले, मशवरा तो ये बेहतर है, आपकी अपनी राय क्या है कि फिलहाल तहरीक इंसाफ को कल से कुछ दिन के लिए ही सही चले, मुअख्खर नहीं कर देनी चाहिए अपनी एक कॉल? सर, ये फैसला इमरान खान साहब ने करना है जी। मैं तो अभी तक मैं बार बार प्रोग्राम देके तब्दील करने के वैसे हक में नहीं होता जी। मेरे नजदीक जब आप एक मरतबा कोई चीज अनाउंस कर दें, अनटिल एंड अनलेस अगर आप ये फील करते हैं, ये बब महमूद अचकज़ई साहब के साथ बात करने के ऊपर है कि अपोजिशन की चंद बड़ी जमातें सही। आपके साथ मिल सकती हैं और फिर इसका इम्पैक्ट जाहिर है बहुत बड़ा हो सकता है। उस वक्त तक तो मेरा ख्याल है कि अभी तक जो प्लान है, मैं तो सर उसी के ऊपर स्टैंड कर रहा हूँ जी। तो महमूद अचकज़ई साहब ने यह भी तो कहा है कि बगैर तैयारी के बार बार चढ़ाई कर देना, कोई बड़ी कॉल दे देना, इस चीज़ से भी गुरेज किया जाए। फिलहाल ज़रूरी सतह पर आप एहतजाज कर लें, निचली सतह पर, बजाय से कि बड़ी कॉल दें और वो नाकामी से जो है वो ताबीर हो। जी, वो महमूद अचकज़ई साहब ने इस हवाला से दिया। मैंने पहले भी आपको अर्ज किया था कि मुख्तलिफ सियासी लोगों के तजर्बात, उनकी जिंदगी के तजर्बात और मुख्तलिफ चीजें वो लाजिम नहीं है कि हमेशा एक दूसरे के साथ टैली करती हैं, वो कंट्राडिक्ट भी करती हैं। महमूद अचकज़ई साहब का नुक्ता नजर ये है, जो कि हमें कल उन्होंने ये बतलाया इस हद तक कि वो ये चाहते हैं कि डिस्ट्रिक्ट, डिवीजन और उसके बाद प्रोविंस लेवल के ऊपर हम अब जो एहतजाजी तहरीक है इसको दोबारा यहाँ से ऊपर लेके जाएं, और किसी भी बहुत बड़ी आखिरी या एहतजाजी कॉल से पहले हमारी तैयारी पूरी हो, उसका इम्पैक्ट पूरे पाकिस्तान के ऊपर हो, वो डिस्ट्रिक्ट हेडक्वार्टर्स में हो, वो डिविजनल हेडक्वार्टर्स के अंदर हो,
वो एक बड़ा कम्प्रीहेंसिव किस्म का प्लान है जो कल उनके साथ डिस्कस हुआ था। लेकिन जाहिर है ये उनका तजुर्बा है, वो ये उनका कहना है कि मेरी जिंदगी सियासी तहरीक में गुजरी है, तो सही। उसके अंदर आपका हिकमत अमली में इख्तिलाफ राय हो सकता है। लेकिन इस बात पर तो महमूद अचकज़ई साहब शायद हमसे भी ज्यादा सख्त हैं। हम तो फिर इमरान खान साहब के कहने पर पार्लियामेंट का हिस्सा हैं। महमूद खान अचकज़ई साहब तो ये कहते हैं कि अगर आप इस हुकूमत को हम चूंकि लेजिटिमेट तस्लीम नहीं करते तो हमें इस पार्लियामेंट को भी लेजिटिमेट तस्लीम नहीं करना चाहिए और हमें इसका मेंबर भी नहीं रहना चाहिए। यानी वो तो अपने मौक़िफ़ में सख्ती में इस हद तक आगे गए हुए हैं। लेकिन अगेन ये सारा फैसला करना तो जाहिर है इमरान खान साहब का काम है। हम तो बतौर इत्तेहादी खान साहब के साथ है। मेरे पे बर्डन ज्यादा इसलिए भी है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और SIC, वो आपको पता है ये अब अभी तक खुद हमें नहीं पता लग रहा कि अराकीन SIC में है या तहरीक इंसाफ में है। तो मैं बाज़ औक़ात अगर किसी जगह पर कोई इख्तिलाफ राय हो भी तो डायरेक्ट इमरान खान साहब से बात करने के अलावा मैं नॉर्मली किसी जगह पर उसका इजहार नहीं करता, लेकिन अपनी राय का इजहार खान साहब के आगे ही करता हूँ। तो ये बताएं कि वैसे ये काफ़ी महीनों बाद महमूद अचकज़ई साहब की याद आ कैसे गई? आपकी जो तहरीक तहफ़्फ़ुज़ आईन पाकिस्तान है उसके वो सरबराह है, बीच में आप इनिशियली मुतहर्रिक हुए थे, मिल के आपने जद्दोजहद शुरू की थी। बीच में अचकज़ई साहब ने एक ये भी मैंडेट खान साहब ने उन्हें दिया था कि वो हुकूमत से मुज़ाकरात जब बातचीत जो भी करते हैं उन्हें मैं ग्रीन सिग्नल देता हूँ, फिर वो पीछे हट गए। उसके बारे से खबर ये आई थी कि वो तहरीक इंसाफ के साथ जो उनकी बातचीत थी वो कहते कि उन्हें फुली जो है वो इख्तियारात नहीं दिए गए, या तहरीक के साथ बातचीत जहाँ कुछ करती कल को खान साहब फैसले वीटो कर देते हैं। तो अब आप उनको फुल इख्तियारात भी देंगे जब वो लीड करेंगे मामलात को? और दूसरा, मुज़ाकरात के हवाले से भी उन्होंने कोई मशवरा दिया है? अच्छा देखिए जी, सबसे पहले तो मैं एक बात अर्ज करूं कि महमूद खान अचकज़ई साहब से जो मुलाकात डिलेड है, इसके अंदर न सिर्फ महमूद खान अचकज़ई साहब बल्कि इसके अंदर अख्तर जान मेंगल साहब वो भी शरीक नहीं हो सके। अख्तर जान मेंगल साहब की अहलिया अल्लाह ताला उन्हें सेहत दे, वो बड़ी क्रिटिकल हेल्थ कंडीशन में है और इसके अंदर बाहमी फासले वजह नहीं थी, सही बुनियादी है। वजह अपनी अपनी मसरूफियात की वजह से अपने तो इलाकों में फिर मौजूद है। साहब साहब क्या तय पाया मुज़ाकरात के हवाले से? महमूद अचकज़ई साहब फिर से कोई नई कोशिश करने जा रहे हैं? क्योंकि आजकल काफ़ी ज़्यादा बात हो रही है मुज़ाकरात के ज़रिए मसाइल को हल किया जाए। बैरिस्टर गौहर साहब ने तो यहाँ तक कह दिया कि हमने जो हुकूमत के सामने रखे वो मुतालबात हैं, वो शराइत नहीं, यानी तरीके साहब गैर मशरूत तौर पर मुज़ाकरात में जाने के लिए तैयार बैठी है। तो इस हवाले से महमूद अचकज़ई साहब फिर से कोई लीड लेने के लिए कोई कोशिश कर रहे हैं? नहीं जी, मैं एक बात तो क्लियर कर दूं। अब मुझे नहीं पता, मेरी नजर से चूंकि बैरिस्टर गौर साहब की स्टेटमेंट नहीं गुजरी। हमारी दो शराइत जो हैं वो फर्म हैं, हम उसके बगैर मुज़ाकरात पर नहीं जाएंगे। कम अज कम मेरे पास जो मुज़ाकराती कमेटी के सरबराह हैं उमर अयूब साहब के जरिए हमें जो ब्रीफ किया गया था उसके ऊपर वी आर क्वाइट क्लियर। और कल जब उमर अयूब साहब ने, मैंने और असद कैसर साहब ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की अचकज़ई साहब से मुलाकात के बाद, तो आपको पता है कि हमने कैटेगराइज करके ये कहा था कि ये दो हमारी पेशगी शराइतें हैं। अगर आप ये कहें कि पेशगी शराइत के बगैर कोई बात है तो ऐसी कतन कोई चीज नहीं है। वैसे नंबर 1। आज तो कह दिया नंबर है 2, बैरिस्टर गौहर साहब ने कि ये हमारी शराइत नहीं है, ये हमारे मुतालबात हैं। अच्छा, मुतालबात या शराइत में मेरा ख्याल है हम फर्क ना भी करें तो वो मुतालबा भी अगर रखें तो वो मंजूर किए बगैर हम आगे नहीं बढ़ेंगे। सही है, यानी फिर That's वो what I can शराइत ही tell हुई you। फिर वो। जो हमारे पास जो बात है वो हमारी शराइत है जी। अच्छा, क्या वजह है दूसरी बात तहरीक मैं आपको अर्ज इंसाफ? कर दूं कि जी जी। जो महमूद खान अचकज़ई साहब हैं, मुज़ाकरात के ऊपर कल जब उनके साथ बात हुई है तो उनका मौक़िफ़ बहुत सख्त है। अच्छा। अब वो मेरा ख्याल है वो खुद भी बयान करें तो बेहतर है, लेकिन बातचीत उनके साथ हुई है और इंशाल्लाह कुछ चीजें आपको 1 या 2 दिन के अंदर अंदर वो अभी तमाम जो तहरीक तफ़्ज़ीन पाकिस्तान में शामिल पार्टीज हैं उनका सरबराही इजलास महमूद खान अचकज़ई साहब बुलाने लगे हैं। उसके अंदर इंशाल्लाह 1-2 दिन में आपके सामने मजीद फैसले आ जाएंगे। तो फिर ये बताएं कि अब तहरीक इंसाफ की आगे के वाले से हिकमत अमली फिर यही है कि मुज़ाहमत और मुफाहमत दोनों साथ साथ चलेंगी? नहीं सर, नहीं। मुफाहमत जो मुज़ाकरात वाला मामला था वो तो इस वजह से भी ज्यादा आया कि ये हुकूमत गुज़श्ता कुछ अरसा से ये एक नैरेटिव डेवलप कर रही थी कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ तो मुज़ाकरात की बात ही नहीं करती, हाँ। ये किसी के साथ टेबल पर बैठने के लिए तैयार नहीं है। तो इमरान खान साहब ने एक मस्बत सोच का मुजाहरा करते हुए ये एक कदम बढ़ाया उन्होंने, और उन्होंने मुज़ाकराती कमेटी जो है वो कायम कर दी। जहां तक हमारी मुज़ाहमत का ताल्लुक है सर, उस मुज़ाहमत का इस मुज़ाकरात के साथ कोई ताल्लुक नहीं है। लेकिन जो जो हमारी मुज़ाहमत सियासत है, जो लेकिन रेजिस्टेंस की सियासत है, वो प्रिंसिपल्स के ऊपर हमारी जारी लेकिन रहेगी। जाहिर है एक तरफ आपने कमेटी भी बना दी, खान साहब ने मुज़ाकरात के लिए, बातचीत के लिए आप तैयार भी हैं,
لیکن گنڈا پور صاحب جو ہیں وہ تو کہہ رہے ہیں کہ ہم پھر آئیں گے اسلام آباد اور اس پر ہم اسلحہ لے کر آئیں گے. وہ تو مسلح ہو کر اسلام آباد پہ چڑھائی کی باتیں کر رہے ہیں. تو موقف تحریک انصاف کا ایک کیوں نہیں ہے اس معاملے کے اوپر؟ نہیں، اسلام آباد تو جب اس مرتبہ ہم آئیں گے پھر ہم آئیں گے. اس مرتبہ جو کچھ کمی کوتاہیاں اسٹریٹجیکلی میرے نزدیک حکمت عملی میں جو فلاز رہ گئے تھے اور جو تھے یقیناً تھے، میں اس کو ایڈمٹ کرتا ہوں، وہ ان کو دور کر کے آئیں گے تو صحیح سر. جو انہوں نے اسلحہ اٹھانے کی بات کی علی امین صاحب نے، وہ آپ کو پتا ہے کہ چونکہ پشتون روایات کے اندر وہ جب بھی مقابلے میں ایون میں آپ کو بڑا مشہور میں سناتا ہوں جی، وہ نیزہ بازی کے لیے وہ جو بعض اوقات یہ ہوتا ہے کہ میرے کچھ دوست ہیں وہاں پر نیزہ بازی کرتے ہیں، تو وہ جب نیزہ بھی پکڑتے ہیں تو وہ کہتے ہیں کہ اسلحہ ہم ساتھ لے کے جائیں گے. تو ان کی مراد وہ نیزے کو بھی اسلحے سے ہی مراد لیتے ہیں. تو وہ اس بنیاد پر کہا ہے کہ خدا نخواستہ انہوں نے کب تک اسلام آباد آنے کا پلان ہے تحریک انصاف کا؟ پھر سے آنا پڑا تو آ جائیں گے سر. صحیح ہے. تو فائنلی بتا دیں، بشرا بی بی کے اوپر کوئی بیانات دینے پہ پابندی لگائی گئی ہے خان صاحب کی طرف سے یا پارٹی کی طرف سے؟ سر کوئی پابندی نہیں ہے، نہ بشرا بی بی کے اوپر پابندی ہے، نہ کسی اور بندے کے اوپر کوئی پابندی ہے. لاسٹ ٹائم انہوں نے کافی سخت بیانات دے دیے تھے جس پر آپ کافی ناراض ہوئے تھے، پارٹی کے سیکرٹری جنرل بڑے ناراض ہوئے تھے. نہیں سمر بھائی، میں آپ کو واضح کر دوں، میں بشرا بی بی کے بیانات پر بالکل نہیں ہوا تھا. میرے ساتھ وہ انتہائی عزت کے ساتھ ملتی ہیں، بڑی بہنوں کی جگہ ہے. میری جب بھی ان سے ملاقات ہوئی بڑے احترام سے میں ان سے ملا. انہوں نے ہمیشہ مجھے بڑی جو ڈیو رسپیکٹ ہے وہ دی. میری ریزگنیشن کی وجوہات کچھ اور تھی، وہ سیلف اکاؤنٹیبلٹی تھی، وہ پنجاب پر کرٹیسزم کے لیے اپنے آپ کو خود پیش کرنا تھا. بہت شکریہ صاحبزادہ حامد رضا صاحب، آپ نے جوائن کیا پروگرام میں. ناظرین، آپ نے گفتگو ملاحظہ کی پاکستان تحریک انصاف کے اتحادی صاحبزادہ حامد رضا صاحب کی، جن کا کہنا ہے کہ محمود اچکزئی صاحب نے بالکل فی الحال جو سول نافرمانی کی کال ہے اسے کچھ دن کے لیے مؤخر کرنے کا مشورہ دیا ہے. ساتھ ہی تحریک انصاف کو مذاکرات کے حوالے سے بھی انہوں نے مشورہ دیا ہے کہ اس حوالے سے اب کچھ شرائط ہیں پہلے وہ رکھی جائیں تو اس کے بعد بھی مذاکرات کے لیے آگے بڑھا جائے. پروگرام میں مختصر بریک لیں گے، بریک سے واپس آئیں گے، بات کریں گے حکومت اب کیا پلان کر رہی ہے. ویسے تو حکومت بڑی کانفیڈنٹ دکھائی دے رہی ہے لیکن چیلنجز بڑے آ رہے ہیں. آج ایک اور اتحادی نے حکومت کو سخت آنکھیں دکھا دی ہیں. کیا ہونے جا رہا ہے بات کریں گے بریک کے بعد. ہمارے ساتھ رہیے. ویلکم بیک. وہ کہ حکومت تحریک انصاف کی اپوزیشن کو تو زیادہ خاطر میں نہیں لا رہی، لیکن ایسا بھی نہیں کہ حکومت کے لیے کوئی دوسرا سیاسی چیلنج موجود ہی نہیں. حالیہ چند ماہ میں جس طرح حکومتی اتحادیوں نے آنکھیں دکھانی شروع کی ہیں اس کو دیکھتے ہوئے حکومت کو ہوشیار اور خبردار ہونا تو ضرور چاہیے، لیکن ایسا ہوتا دکھ نہیں رہا. شاید تب ہی آج ایک اور اتحادی نے حکومت کے لیے خطرے کی گھنٹیاں بجا دی ہیں. گو کہ ایم کیو ایم کی سیاست میں حکومت میں آنا اور حکومت سے جانا روایت اور عادت سے تعبیر کیا جاتا ہے، لیکن آج اچانک ایم کیو ایم کی جانب سے جلد حکومت سے نکل جانے کے اعلان نے حکومت کے لیے حالات نازک ہونے کا اندیا ضرور دے دیا ہے. نہ ہمیں اپنے پر اعتبار ہے نہ مہربانوں پہ اعتبار ہے، تو نہ جانے ہم کب ناراض ہو کے اس حکومت سے اور اس وزارتوں کو چھوڑ دیں. اور میرا اس حوالے سے ریکارڈ بہت زیادہ خراب ہے. میں جب اسمبلی میں رہا ہوں، اسمبلی کا بھی میں نے استعفیٰ دیا ہے اور وزارتوں سے ہر بار دیا ہے. حکومت کے لیے ایم کیو ایم کی یہ وارننگ کتنی اہم اور سنسنی خیز ہے اس کا اندازہ تو آئندہ آنے والے دنوں میں ہوگا، لیکن اس وقت حکومت کے لیے بڑا چیلنج وہی مولانا فضل الرحمان ہیں جنہوں نے صرف حکومت ہی نہیں بلکہ حکومت کے ایک اور اتحادی پیپلز پارٹی کو بھی آڑے ہاتھوں لے لیا ہے. جمعیت علماء اسلام کی جانب سے مسلم لیگ نون کے ساتھ ساتھ پیپلز پارٹی پر یلغار کی وجہ بھی خود پیپلز پارٹی ہی ہے، جس کے شریک چیئرمین صدر مملکت آصف علی زرداری کی جانب سے مدرسوں سے متعلق بل پر اعتراضات اور اس بل پر دستخط سے انکار نے معاملات کو اس نہج پر پہنچا دیا ہے کہ مولانا فضل الرحمان نے بھی حکومت کی الٹی گنتی پڑھنی شروع کر دی ہے. وہ کہ اس متعلق مسلم لیگ نون نے فائر فائٹنگ تو شروع کر دی ہے اور زبانی کلامی مولانا کو منانے کے ساتھ ساتھ عملی اقدامات کے لیے بھی آگے بڑھا جا رہا ہے. اس متعلق آج بھی ایک بڑی پیش رفت سامنے آئی جب وزیر اعظم شہباز شریف نے صدر مملکت آصف علی زرداری کو پارلیمنٹ کا مشترکہ اجلاس بلانے کی ایڈوائس بھیج دی ہے. پارلیمانی ذرائع کے مطابق وزیر اعظم نے پارلیمنٹ کا مشترکہ اجلاس 17 دسمبر کو دن 11 بجے بلانے کی ایڈوائس بھیجی ہے، جس پہ مدارس کی رجسٹریشن سے سمیت 8 بلز کی منظوری کا امکان ہے. ذرائع نے بتایا کہ مدارس کی رجسٹریشن سے متعلق نئے بل پر حکومت اور جے یو آئی کی مشاورت جاری ہے. اہم بات یہ ہے کہ گزشتہ روز ہی صدر مملکت کی جانب سے مدارس سے متعلق بل پر اعتراضات کی تفصیل سامنے آئی تھی، جس میں اس خدشے کا اظہار بھی کیا گیا تھا کہ مولانا فضل الرحمان کی جانب سے
सामने लाए गए बिल को मंजूर किए जाने से आलमी तनाजुर में भी मुश्किलात पैदा हो सकती हैं, जिसके बाद जमीयत उलमा इस्लाम का एक और जारहाना मौक़िफ़ सामने आया। हाफिज हमदुल्ला का कहना था कि मदारिस रजिस्ट्रेशन बिल पर सदर के एतराज़ात से बिल्ली थैले से बाहर आ गई है। एक बयान में हाफिज हमदुल्ला ने कहा कि एतराज़ात से साबित हुआ कि असल मकसद मदारिस को फैटफ के कहने पर फैटफ के हवाले करना है। यह भी साबित हो गया है कि पार्लियामेंट पाकिस्तान का नहीं, फैटफ का पार्लियामेंट है। ताहम JUI के इस मौक़िफ़ के बाद मुस्लिम लीग नून भी सदर मुमलिकत के दिफा में सामने आई है, जब वज़ीर इत्तलात अता तारड़ ने सदर मुमलिकत के एतराज़ात को कानूनी और आइनी करार दे दिया है। एक्स पर जारी अपने पैगाम में वफाकी वज़ीर का कहना था कि सदर मुमलिकत के एतराज़ात में FATF का जिक्र नहीं, मदारिस रजिस्ट्रेशन को FATF से जोड़ना ख्याल आराई के मुतरादिफ है। अता तारड़ का मज़ीद कहना था कि कानूनी और आइनी मामलात पर सियासत करना किसी के हक में नहीं, सदर के एतराज़ात की तस्दीक पार्लियामान से होनी है। उसके लिए सदर और पार्लियामेंट के इख्तियारात को हदफ बनाने से गुरेज करना चाहिए। इस मौक़िफ़ के बाद मदारिस से मुतालिक मामलात को लेकर मुस्लिम लीग नून और पीपल्स पार्टी तो एक पेज पर दिख रही है, और अब बॉल एक बार फिर मौलाना फजल रहमान ही की कोर्ट में आ गिरी है। गो कि मुस्लिम लीग नून तो पीपल्स पार्टी के हामी और इत्तेहादी होने का दम भर रही है, लेकिन दिलचस्प तौर पर मौजूदा सियासी माहौल में यह कयास आराइयां भी हो रही है कि पीपल्स पार्टी अंदर खाने नून लीग के लिए मुश्किलात खड़ी कर रही है, और कहा जा रहा है कि अब वो सियासी दाव पेच खेले जा रहे हैं जिसके जरिए ड्राइविंग सीट से वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ को हटाकर बिलावल भुट्टो जरदारी को बिठाया जाए। इस मुतालिक आज मुशीर इत्तलात खैबर पख्तूनख्वा बैरिस्टर सैफ ने भी ये इंकशाफ किया है कि शहबाज शरीफ को हटाने और बिलावल जरदारी को लाने के लिए ऐवान सदर में खुफिया मुलाकातें की जा रही हैं कि वो सूरत हाल है जिस पर हुकूमत के कान तो जरूर खड़े होने चाहिए, लेकिन हुकूमत की बॉडी लैंग्वेज और हिकमत अमली तो ऑल इज वेल का पैगाम दे रही है। इस मुतालिक हुकूमत को गुज़िश्ता रोज हमारे प्रोग्राम में सेनेटर फैसल वोडा खबरदार कर गए हैं। गवर्नमेंट को ना इनसे खतरा है, ना किसी और से खतरा है, ना एस्टैब्लिशमेंट से, ना मीडिया से, ना अदालतों से, ना आवाम से। उनको खतरा अपने आप से है। हम भी 15 साल का सोच के 3 साल बाद निकाले गए थे। गवर्नमेंट कितनी शेर और कितनी बिल्ली है ये तो मुझसे ज़्यादा आप जानते हैं, लेकिन गवर्नमेंट को अगर इस कॉन्फिडेंस में रही कि वो एक किले में बंद रह के कैट वॉक करेंगे या थिएटर की वॉक करेंगे या बयानात देंगे और किसी का मैंडेट तस्लीम नहीं करेंगे और क्रश कर देंगे अपोजिशन को भी और अपनी एलाइज पार्टी को भी, तो ऐसा ना निज़ाम चला है, ना चल सकता है, ना चलेगा। जो लोग अपने आप को इस तरह नहीं समझते फिर वो मुंह के बल गिरते हैं और दांत भी टूट जाते हैं। अब हुकूमत क्या मौलाना फजल रहमान का जो बिल था उसमें कुछ तरामीम करेगी, और अगर तरामीम होगी तो क्या मौलाना फजल रहमान एग्री कर गए हैं? बात करेंगे। प्रोग्राम में हमारे साथ मौजूद हैं मुशीर बराए वज़ारत कानून और इंसाफ बैरिस्टर अकील मलिक। बहुत शुक्रिया बैरिस्टर अकील मलिक साहब, आपने ज्वाइन किया प्रोग्राम में। ये बताइएगा कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ तो मुज़ाकरात पर राजी हो गई है, पहले वो नहीं मानते थे, अब वो मान गए हैं, तो फिर आप लोग अब क्यों पीछे हट रहे, कदम खींच गए हैं कि नहीं करेंगे मुज़ाकरात? एक रिजिड रिस्पॉन्स गवर्नमेंट क्यों दे रही है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। समर साहब बहुत बहुत शुक्रिया। देखिए, इस तमाम तर चीज़ को देखने के लिए हमें 2 कदम जो है पीछे हटना पड़ेगा और देखना पड़ेगा कि इसकी बिगर पिक्चर क्या है। अब जब 10 महीने से मुतवातिर तौर पे वज़ीर आज़म पाकिस्तान से लेके तमाम तर अरकान पार्लियामेंट जो हुकूमती बेंचों पे हैं या हुकूमती सफ़ों में हैं और अपोजिशन के भी कुछ जो दोस्त हैं जो अरकान पार्लियामेंट हैं और इत्तेहादियों समेत सब एक ही बात कर रहे थे कि मुज़ाकरात होने चाहिए, मुज़ाकरात वाहिद हल है, मुज़ाकरात ही से जो तमाम तर मसाइल हैं ये दूर होंगे। सियासी नेचर के मसाइल हैं, सियासी इश्यूज़ हैं, इनको सियासी फोरम्स पे एड्रेस होना चाहिए। लेकिन आप देखें कि एक पार्टी और उसके लोग पार्लियामेंट से अंदर और पार्लियामेंट के बाहर वो बज़िद थे कि मुज़ाकरात इससे नहीं करने जो फॉर्म 47 की एलिजिडली जाली हुकूमत है, जो जिनके पास कोई इख्तियार नहीं है, जिनकी कोई जो है इज़्ज़त नहीं है, जिनके पास ना ही कोई मैंडेट है और नहीं हम उनसे बात करेंगे जिनके पास ताकत है। तो बात उन्होंने कहा कि हमने वही करनी है और आप अपने बिल्कुल एक्सेप्ट चलाएं, वो वीडियोस चलाएं, वो क्लिप्स चलाएं, आपके शो से लेके दीगर जितने भी एंकर्स हैं उनके शो पर एक बड़ा रिजिड रिस्पांस था और उन्होंने कहा कि हमने बात ही नहीं करनी। वो गलत रिस्पांस था उनका, उस वक्त उनका जो नुक्ता नजर था, उनकी जो स्ट्रेटजी थी वो गलत थी। आज अगर वो आ गए, एग्री कर गए बातचीत पे, तो फिर फायदा तो आपको है, स्टेबिलिटी आएगी। जब 10 महीने से आप बिल्कुल दुरुस्त कह रहे हैं, लेकिन 10 महीनों से हम भी तो इंतजार में हैं, तो हमें कम से कम 10 दिन तो दिए जाएं। ये नहीं हो सकता कि हमारी कनपट्टी पे बंदूक रख के और कोर्स किया जाए। हफ्ता हुआ वो दे चुके हैं आप लोग, लेकिन ये नहीं हो सकता समर साहब के एक सिविल नाफरमानी की तलवार हमारे ऊपर लटका के उसके साथ जो दूसरी है आपकी 2 पॉइंट एजेंडा या 2 नुकाती एजेंडे के ऊपर सिर्फ कहा जाए कि सिर्फ इसी के ऊपर बात होगी। मैं कहता हूँ मुज़ाकरात होने चाहिए। नाफरमानी की कॉल को कुछ दिन के लिए मौखर कर देते हैं तो फिर आप मुज़ाकरात बातचीत पर फिर राजी हो जाएंगे। लेकिन फिर इनका ये सीरियसनेस का लेवल नजर आएगा। लेकिन उसके साथ ये एक बात जरूरी है कि ऑफिशियली या बाज़ाब्ता तौर पे हमें रीच आउट नहीं किया गया। मुज़ाकरात के लिए हम तैयार हैं। क्या है कि क्या हुआ ऐसा?
دیکھیں میں سمجھتا ہوں کہ جو پچھلے دنوں میں ہیپننگز ہوئی ہیں وہ آپ نے بھی دیکھا، ایک اعلامیہ بھی آیا، پریس اسٹیٹمنٹ آئی، پریس ریلیز آئی، کچھ نہ کچھ تو ان کے فیض میر صاحب بھی والی بات کر رہے ہیں. میں بالکل اسی طرف ہی آپ کو آپ کی تھوڑی توجہ دلوانا چاہ رہا ہوں کہ ایسی کیا بات ہوئی کہ ایک دم ان کی طبیعت میں اتنی مثبت تبدیلی آ گئی. اب یہ مذاکرات بھی کرنا چاہتے ہیں، گو کہ خوشائن بات ہے، مذاکرات ہونے چاہیے، لیکن یہ نہیں کہا جا سکتا کہ آپ اپنا سیٹ کیا ہوا 2 پوائنٹ ایجنڈا ہمیں تھما دیں اور کہیں اسی پہ آپ مذاکرات کی کریں. معلومات کیا ہے کہ ہے ایسی چیزیں تحریک انصاف کے ساتھ کنیکشن ثابت ہو گیا ہے، چیزیں نکل آئیں، ایسے شواہد ہیں کیا فیض امیر صاحب والے کیس دیکھیں کے اندر؟ ابھی سمر صاحب میں یہ ضرور کہہ سکتا ہوں کہ اس تمام تر انویسٹیگیشن میں کیا انرتھ ہوتا ہے اور ابھی تک کیا انرتھ ہوا ہے، اور وہاں سے جو کنیکٹنگ اور سرکمسٹانشل اور ڈائریکٹ ایویڈنس ابھی تک کتنا آیا ہے اور کتنا وہ سامنے آئندہ آنے والے دنوں میں آئے گا، وہ ہم بالکل قوم کی طرح ہم بھی انتظار کر رہے ہیں کہ جو نیکسس تو ہے، اندازہ کیا ہے آپ کا؟ میں سمجھتا ہوں کہ بڑا اسٹرانگ نیکسس ہے. اچھا، اور بڑا ایک اسٹرانگ نیکسس اس پارٹی کا تھرو اینڈ تھرو رہا ہے، اور جتنا بھی پاکستان کو نقصان پہنچایا گیا ہے اس تمام تو کے آپ تانے اس بانے اس پرٹیکولر چیز نیکسس کے سے ساتھ آپ ملتے سے ہیں. جوڑ رہے ہیں کہ کیا آپ کو نظر آ رہا ہے کس طرح کا نیکسس تھا؟ یہ 9 مئی کے اندر آپ ان کی پلاننگ دکھائی دے رہی ہے فیض امیر صاحب کی، یا یہ جو نومبر 2022 میں احتجاج ہوا تھا، تحریک انصاف کا لانگ مارچ ہوا تھا، اس میں ان کا کوئی کوارڈینیشن یا ان کی کوئی اس میں انپوٹ نظر آ رہی ہے؟ کہاں آپ کو لگ رہا ہے کہ لیکن تمام چیزوں میں ہے، اور بالخصوص میں کہوں گا 9 مئی کے حوالے سے وجہ اس کی یہ ہے کہ یہ اٹس نو واک ان دا پارک، کہ آپ کو تمام تر کوآرڈینیٹس بھی پتہ ہوں، آپ ایک کانسنٹریٹڈ پلانڈ ایک ایونچویلٹی یا ایونٹ آپ کیئرفلی وہ کیوریٹ کریں، اور آپ پھر انہی بتائے ہوئے جو پوائنٹس ہیں وہاں پہ اپنے لوگوں کو بھی لے کے آئیں، وہاں پہ ان کو رائل اپ کروائیں، اور اس کے ساتھ پھر وہاں پہ جو عذاب برپا کیا، جو آپ نے لیکن یہ سب آپ کا اندازہ ہے؟ اندازہ نہیں ہے، یہ تمام تر فیکچوئل پوزیشنز ہیں. وہاں پہ کیا آپ کو جی ایچ کیو کے باہر لوگ نظر نہیں آئے؟ کیا کور کمانڈر کے باہر نظر نہیں آئے؟ یہ کہنا کہ یہ جو سب کچھ تھا یہ فیض امیر صاحب ہی اس کے پیچھے تھے، مجھے بتا دیں کسی اور پولیٹیکل پارٹی یا کسی ایک عام سیاسی لیڈر کو یا سیاسی شخصیت کو اتنی چیزیں پتہ ہوں گی کہ ہماری فوجی تنصیبات کے حوالے سے ویدر وہ سینسٹیو ہیں یا نہیں سینسٹیو، یا ویدر وہ اوپن ہے، پبلک والے جگہ ہیں یا نہیں ہے. کم از کم یہ تو ہے نا کہ کور کمانڈر ہاؤس، چلیں ٹھیک ہے، سب کو پتہ ہے کہ کور کمانڈر ہاؤس کہاں پہ، جی ایچ کیو کا سب کو پتہ ہے کہ کہاں یہ بتائیں پہ، لیکن ایسا ہے پہلے کہ میں نے سوال کیا تھا کہ اب اگر تحریک انصاف اپنی سول نافرمانی کی کال سے اگر وڈرا کرتی ہے کچھ دن کے لیے ہی صحیح، تو آپ پھر مذاکرات پر راضی ہو جائیں گے؟ پھر آپ کریں گے مذاکرات؟ آپ کہہ رہے ہیں کہ یہ شرط ہٹا دیں؟ اونلی ان ون کنڈیشن. ہماری طرف سے ایک کنڈیشن ہے، کیا؟ ہمیں سیریس کنسرن ہے کہ مذاکرات کے لیے اگر حکومت رضامندی ظاہر کرے اور تیار بھی ہو جائے اور مذاکرات کا عمل آگے بھی بڑھے، تو اس پارٹی کے لوگوں کی اور اس پارٹی کے لیڈر کی گارنٹی کون دے گا کہ مذاکرات میں جو بات ہوگی اسے منوہن تسلیم کیا جائے گا، مذاکرات میں جو طے پایا جائے گا اس کی ایگزیکیوشن بھی ہوگی اور اس کی عمل درآمد بھی کی جائے گی؟ یہ تو گارنٹی نہیں ہے، کیونکہ آپ نے دیکھا بیرسٹر گوہر کہتے ہیں کہ مذاکرات غیر مشروط ہونے چاہیے. اچھی بات ہے. دیگر پارٹی کے لوگ کہتے ہیں نہیں جی یہ ہمارا ایجنڈا اس کے ساتھ ہونے چاہیے. جب اڈیالہ میں طلبی ہوئی اور یہ لوگ ان میں سے کچھ لوگ وہاں پہ گئے، وہاں پہ کہا کہ آپ لوگ کیا کر رہے ہیں، سب اچھے کی رپورٹ دے رہے ہیں، وہ تو ایک ڈوری ہے، گڈی گڈی ہے، وہ تو یہ تمام تر چیزیں. ڈی چوک کے واقعے کے حوالے سے تھا کہ آپ اس پہ فرینڈلی اپوزیشن کھیلے، لیکن خان صاحب نے تو کمیٹی اناؤنس کر دیا اپنا، وہ کہہ رہے کہ یہ میری کمیٹی ہے، اس سے کریں مذاکرات. دیکھیں آپ کی انہوں نے مینڈیٹ نہ صرف دیا بلکہ انہوں نے کمیٹی خود بنا کے اناؤنس کی ہے. اچکزئی صاحب سے جو آج درخواست کروا رہے ہیں، اچکزئی صاحب کو بھی مینڈیٹ دیا تھا، 3 میٹنگز وہاں پہ بھی ہوئی تھی جس میں اسد کیسر صاحب بھی ان میٹنگ کا حصہ تھے، لیکن وہ کدھر کیا نتیجہ خیز میٹنگز نکلی؟ نہیں. وہ مینڈیٹ دے کے عمران خان صاحب نے وہ مینڈیٹ واپس لے لیا آئین تحفظ پاکستان موومنٹ کے حوالے سے، اور جو تمام تر ایک پلیٹ فارم دوبارہ اکٹھے ہو رہے ہیں. اب اچکزئی صاحب نے بھی اب کچھ شرائط رکھی ہے کہ یہ جو ڈی چوک میں ہوا سب کچھ اس کا حساب کتاب ہو جائے تو پھر بالکل یہ بات وہ کہہ رہے ہیں کہ تحریک انصاف کی بات ٹھیک ہے کہ اس کے ساتھ ہی پھر آگے بڑھنا چاہیے، اب غیر مشروط مذاکرات حکومت کے ساتھ نہیں ہونے چاہیے. یہ اچکزئی صاحب کی رائے ہے. دوسرا یہ بتائیں کہ اب یہ جو پچھلے ہفتے ایک اہم فیصلہ آیا تھا 2 روز پہلے سپریم کورٹ کے آئینی بینچ کا، اس کے آپ پھر کیا دیکھ رہے ہیں اثرات آگے چل کے؟ کتنے لوگ اس میں مزید آپ کو لگ رہا ہے کہ زد میں آئیں گے؟ سمجھ صاحب سب سے پہلی تو بات ہے کہ بڑی خوشائن بات ہے کہ سپریم کورٹ سے جو ایک سٹے آرڈر تھا اس کو موڈیفائی کیا گیا اور کنڈیشنل اپروول دیا گیا کہ جن لوگوں کے ٹرائلز کمپلیٹ ہو چکے ہیں، 85 لوگ ہیں، اگر ان کی سزائیں بنتی ہیں تو ان کو سزا دے کے تو ان کو جیل میں ٹرانسفر کیا جائے یا وہاں پہ ان کو منتقل کیا جائے. یہاں پہ سب سے زیادہ ضروری بات یہ ہے کہ یہ تو وہ لوگ ہیں جو موقع سے پکڑے گئے.
یا جو وہاں پہ موجود تھے، وہاں پہ اب جو دیگر لوگ ہیں اسپیسیفکلی جو کیئرفلی جنہوں نے کیوریٹ کیا، جنہوں نے پلان کیا، جنہوں نے ایگزیکیوٹ کروایا یہ تمام تر معاملہ، وہ اب خیر منائیں، کیونکہ ان کے اوپر شکنجہ تنگ ہو رہا ہے اور قانون حرکت میں آئے گا، اور ان کے خلاف بھی مئی 9 کے حوالے سے تمام تر جو کیسز ہیں دے ول. اور ان میں کون کون آتے ہیں قابل ذکر نام؟ جو کیئرفلی جس نے ایگزیکیوٹ کیا، جو ماسٹر مائنڈ تھا، جو ہیڈ ایگزیکیوٹر تھا تمام تر معاملے کا، جس نے کیوریٹ کیا، جس نے پلان کیا، جس نے یہ تصور کیا کہ وہ ایسی حرکت کر سکتا ہے، وہ عمران خان ہے. اور اس کی پارٹی کے جتنے دیگر لوگ ہیں، آپ مجھے بتائیں کہ کدھر ہے مراد سعید؟ یعنی آپ کہہ رہے ہیں کہ 9 مئی کے کیسز میں خان صاحب کا اب جو ٹرائل ہے وہ ملٹری کورٹس میں چلے گا؟ قانون تو پاسبلٹی قانونی ایگزسٹ کرتی ہے. میں یہ ضرور کہہ سکتا ہوں کہ جو کوئی میرے خیال سے کوئی ریزرویشن تھی یا کوئی ایسا ابہام تھا یا کوئی کنفیوژن یا ایمبیگوٹی تھی، وہ بھی دور ہو چکی ہے. کہ اب تو خیر ڈیٹیل فیصلہ آئے گا، سب جوڈس، میں اس پہ زیادہ کامنٹ نہیں کروں گا، لیکن مشروط اجازت دے دینا دیٹ اٹ سیلف از ایکٹنگ ایز اے اسٹیمپ آف اپروول کہ جو قانون میں درج ہے وہ بالکل درست. مولانا فضل الرحمان نے بھی آپ کو آنکھیں دکھا رہے ہیں، وہ بھی پیپلز پارٹی بھی آنکھیں دکھا رہی ہے، ایون آپ کے اہم ترین اتحادی ایم کیو ایم نے آپ کو آنکھیں دکھا دی ہیں. آج ایم کیو ایم کی طرف سے بھی آیا بیان کہ شاید ہم بھی کچھ ٹائم کے اندر حکومت سے نکلنے کے بارے میں غور کریں یا نکل جائیں حکومت سے. میرے خیال سے یہ کیا چل رہا ہے؟ تمام تر ہمارے دیکھیں اتحادی ہیں اور اس پہ زیادہ میں کامنٹ نہیں کروں گا، لیکن یہ اتحادی کی اگر اتحادیوں کی کوئی ریزرویشنز ہیں تو ہم ضرور کلیئر کر رہے ہیں اور کرتے بھی رہیں گے. کوئی ایسی بات نہیں ہے، جب آپ حکومت کا حصہ ہوتے ہیں تو آپ 100 آپ کو ریزرویشنز بھی ہو سکتی ہیں، کوئی ایسی بات نہیں ہے. اور جہاں تک مولانا صاحب کی آپ نے بات کی، ہم نے قطعاً ان سے نہ تو کوئی غلط بیانی کی، نہ کوئی دھوکہ دہی کی، نہ ہی کوئی چیز پس پردہ رکھی. ہم نے بصیت پارلیمان جو ان کے ساتھ کمٹمنٹ تھی اس کو پورا کیا، اور سمر صاحب سینٹ میں بھی اور پارلیمنٹ چھوڑ دیا نا پورا کر کے. نہیں، ہمارا جو کام تھا ہم نے کام پورا کیا. ہمارا سے کیا مراد آپ کی نون لیگ؟ نہیں، حکومت کی میں بات کر رہا ہوں. اب دیکھیں لیجسلیٹو، دیکھیں پیپلز پارٹی کے لوگوں نے بھی ووٹ دیا، یہ میں نہیں کہہ سکتا. یعنی آپ الگ کر رہے ہیں کہ جو صدر صاحب کر رہے ہیں وہ اس میں حکومت کی مرضی شامل نہیں ہے اس میں؟ دیکھیں ایک سیکنڈ، میں تھوڑا سا اس میں یہ چیز ضرور اس پہ فوکس کرنے کی ضرورت ہے کہ ہم نے اگر اپنا کام پورا کیا اور ان کی ووٹیں مشروط تھیں اس قانون سازی کے ساتھ اور ہم نے وہ کیا، اور وہاں سے جب ایک لیجسلیٹو بزنس آپ انٹروڈیوس کراتے ہیں، لیجسلیٹو سٹیپس ہوتے ہیں ٹو لیجسلیشن، وہ ہم نے تو پورے کر دیے. جب ایوان صدر پہنچے وہاں پہ اگر قانونی یا آئینی کوئی اعتراض لگ گیا، کنسیڈر نہیں کر رہے آپ انہیں باہر کنسیڈر کر رہے ہیں، وہاں سے اعتراض تو لگا. اب وہ اعتراض کو ہم دیکھ رہے ہیں، جو اعتراضات 7 یا 8 اعتراضات آئے ہیں، اس کے ساتھ ہماری لیجسلیٹو کمپیٹنس آئی سی ٹی کی حد تک ہے فار ڈیوالوڈ سبجیکٹ. کس حد تک آپ مولانا فضل الرحمان صاحب کو اکوموڈیٹ کریں گے؟ ان کے جو تحفظات بل کے حوالے سے ظاہر ہے زرداری صاحب نے بھی اس پہ اعتراضات اٹھا دیے ہیں، تو کس حد تک کچھ چینجز اس میں کی جائیں گی؟ کتنی چینجز کریں گے؟ آئی تھنک اس میں کامن گراؤنڈ ایگزسٹ کرتا ہے، اور ہماری کوشش ہے کہ پیپلز پارٹی کے ساتھ بھی اور دیگر اتحادیوں کے ساتھ بھی اور بالخصوص مولانا کے ساتھ جو کمٹمنٹ ہم اس کو اپہولڈ کریں. لیکن ظاہر ہے کچھ آپ چینجز تو کریں گے. اگلے ہفتے بالکل جوائنٹ سیشن بھی بلایا گیا پارلیمنٹ کا، ظاہر ایسی یہ بل بھی ہے، باقی کچھ آپ کے اس میں لیجسلیشن بھی ہے، لیکن یہ بل سب سے امپورٹنٹ ہے جس کے لیے آپ نے جوائنٹ سیشن بلایا ہے. سمر صاحب بالکل جوائنٹ سیشن کے تھرو یہ ایک پاسبلٹی ایگزسٹ کرتی ہے اور جوائنٹ سیشن کے تھرو اس کو ایڈریس کیا جا سکتا ہے، لیکن اس کے تمام تر قانونی اور آئینی پہلوؤں کو دیکھا جا رہا ہے کس طرح جو بیسٹ پاسبل وے فارورڈ ہوگا ہم اس کو اڈاپٹ کریں گے. وزارت قانون کو بعد میں سمجھ آئی کہ یہ بل پہلے پاس کروا لیا اور بعد میں سمجھ آئی کہ اس میں تو بڑی پیچیدگیاں ہیں، یہ اگر منظور ہو جاتا ہے، یعنی کہ صدر صاحب اس پہ اسی منظوری دے دیتے ہیں، یہ اگر انیکٹ ہو جاتا ہے تو بڑے مسائل پیدا ہوں گے. نہیں، وہ تمام تر چیزیں 26ویں ترمیم کے چکر میں دیکھا ہی نہیں ہے کہ پیچیدگیاں نہیں، وہ تمام تر چیزیں سمر صاحب وہ تمام تر چیزیں ایڈریس ہوئی تھیں، ہائی لائٹ ہوئی تھیں کہ صوبوں کی حد تک جو ڈیوالوڈ سبجیکٹس ہیں ہم اس میں صوبوں کو پابند نہیں کر سکتے، لیکن اس کے ساتھ ساتھ یہ جو چیز ہے کہ ہماری لیجسلیٹو کمپیٹنس اسلام آباد کی حد تک ہے، آئی سی ٹی کی حد تک ہے، تو اس کو اس حوالے سے دیکھ لیں گے. ایم کے ایم کے طرف سے آپ کو فی الحال کوئی خطرہ نہیں ہے؟ نہیں جی، بالکل ہمارے اتحادی ہیں اور کوئی ایسی خطرے والی بات نہیں ہے، نہیں کوئی ایسی کوئی ریزرویشن ہے. گارنٹیز آپ کو ہے کہ بڑی اسٹرانگ جگہ سے گارنٹیز ہے کہ مسئلہ کوئی نہیں ہے، نہ پیپلز پارٹی کہیں جائے گی، نہ ایم کیو ایم کہیں جائے گی، نہ کوئی اور کہیں جائے گا آپ کے اتحادیوں میں سے؟ دیکھیں میں سمجھتا ہوں کہ اتحادیوں کی بڑی سپورٹ ہے ہمیں، اور ان اتحادیوں کی سپورٹ کی وجہ سے ہی ہم جو بھی اچھے کام کیے ہیں، جو بھی پازیٹیو آؤٹ لک آ رہی ہے ود اکنامک، ڈپلومیٹک اور ادر فرنٹس پہ، وہ اتحادیوں کے ساتھ ہونے کی وجہ سے ہی آ رہی ہے. بہت شکریہ. پروگرام میں مختصر بریک لیں گے، بریک سے واپس آئیں گے، بات کریں گے آئی سی سی اور بی سی سی آئی مان تو گئے ہیں
FUN मॉडल के ऊपर, लेकिन ये कैसे होगा, क्या पाकिस्तान का इसमें फ़ायदा है या नुकसान है, बात करेंगे ब्रेक के बाद डॉक्टर नुमान न्याज़ के साथ। हमारे साथ रहिए। वेलकम बैक। आइंदा बरस 19 फरवरी से पाकिस्तान में शुरू होने वाली चैंपियंस ट्रॉफी क्रिकेट टूर्नामेंट के मुतालिक PCB के वाज़े और दो टोक मौक़िफ़ के बाद भारतीय क्रिकेट बोर्ड और ICC हाइब्रिड के बजाय FUN मॉडल पर राजी हो गए हैं। इत्तलात के मुताबिक चैंपियंस ट्रॉफी का इनेकाद पार्टनरशिप या FUN फार्मूले के तहत पाकिस्तान में ही होगा। इस मुतालिक PCB ज़राए ने मुस्बत पेशरफ्त की तस्दीक करते हुए कहा है कि बेशतर मामलात पर इत्तफाक हो चुका और जल्द मामलात को हतमी शक्ल दे दी जाएगी। याद रहे कि पाकिस्तान को चैंपियंस ट्रॉफी की मेज़बानी करनी है, लेकिन भारत ने दौरे से इनकार करके इवेंट को खतरे में डाल दिया था। भारतीय बोर्ड का मुतालबा था कि उनके मैचेस हाइब्रिड मॉडल के तहत UAE में कराए जाए, लेकिन PCB ने भी सख्त मौक़िफ़ अपनाते हुए कहा कि हर बार यही होता है कि भारतीय टीम पाकिस्तान नहीं आती, लेकिन ग्रीन शर्ट्स वहां खेलने चले जाते हैं। अब ऐसा नहीं हो सकता और बराबरी की सतह पर बात होगी। इस हवाले से पार्टनरशिप या FUN फार्मूला पेश किया गया, जिसके तहत 3 साल तक दोनों ममालिक में जो भी ICC इवेंट हुआ, टीमें अपने मैचेस न्यूट्रल वेन्यू पर खेलेंगी। रिपोर्ट्स के मुताबिक अब फरीकैन में मामलात पर इत्तफाक हो चुका है कि चैंपियंस ट्रॉफी का मेजबान पाकिस्तान ही रहेगा। अलबत्ता भारतीय टीम अपने मैचेस UAE में खेलेगी। सेमीफाइनल और फाइनल में रसाई की सूरत में भी उसके मैचेस दुबई में ही होंगे। अलबत्ता अगर इंडिया ने सेमीफाइनल या फाइनल में क्वालिफाई ना किया तो ये मैचेस पाकिस्तान यानी लाहौर में होंगे। इस मंसूबे के मुताबिक 2026 में भारत को श्रीलंका के साथ मिलकर T20 वर्ल्ड कप की मेजबानी करनी है। ग्रीन शर्ट्स भी भारत नहीं जाएंगे और मैचेस श्रीलंकन वेन्यूज पर खेलेंगे। PCB भारतीय टीम के ना आने पर होने वाले माली नुकसान की तलाफी के लिए UAE में एक ट्रायंगुलर क्रिकेट टूर्नामेंट करवाना चाहता था, जिसमें दोनों रवायती हरीफों के साथ एक और टीम शामिल होती, लेकिन इस पर इत्तफाक नहीं हो सका। अलबत्ता 2027 के बाद पाकिस्तान को ICC वुमेन्स इवेंट की मेजबानी दी जाएगी। इस हवाले से PCB ज़राए का कहना है कि हमारे मुतालबात को भारत ने तस्लीम कर लिया है, लेकिन जब तक मुआहदे पर दस्तखत नहीं हो जाते भारत पर यकीन नहीं कर सकते। अपने मुतालबात से 1 इंच भी पीछे नहीं हटा जाएगा। किसी भी हद तक जाने को तैयार थे, अलबत्ता अब लगता है कि ऐसी नौबत नहीं आएगी। इस मुतालिक मजीद बात करेंगे। हमें ज्वाइन किया है मारूफ क्रिकेट एक्सपर्ट डॉक्टर नुमान न्याज़ ने, जिनसे हम साउथ अफ्रीका के खिलाफ पाकिस्तान की T20 सीरीज में पे दर पे नाकामी पर भी बात करेंगे। बहुत शुक्रिया डॉक्टर साहब, आपने ज्वाइन किया प्रोग्राम में। सबसे पहले तो बताइएगा कि हाइब्रिड मॉडल नहीं है, FUN मॉडल है, तकरीबन वही चीज़ है, नाम ज़रा बदल दिया गया है इस मरतबा, और हमने कह दीजिए हम भी अब भारत में नहीं खेलेंगे। ये पहले भी हमने जब होना था एशिया कप तब भी हमने कहा था कि अब हम नहीं खेलेंगे, लेकिन फिर उसके बाद हम वर्ल्ड कप खेलने भारत चले गए थे। तो क्या फ़र्क है ये हाइब्रिड मॉडल के बजाय हम FUN मॉडल पे एग्री हो गए हैं? पाकिस्तान को इसमें क्या फ़ायदा हुआ है? देखें समर, पाकिस्तान को सिर्फ ये फ़ायदा हुआ है कि जो नाज़िम सेठी जब चेयरमैन थे तो ही वांटेड एग्जैक्टली द सेम एशिया कप में भी। ही वांटेड कि पाकिस्तान इंडिया नहीं जाएगा अगर इंडिया पाकिस्तान नहीं आता, लेकिन अनफॉर्चुनेटली जब उनको हटाया गया और ज़का अशरफ आए तो ही कंसीडेड बिकॉज प्रॉबेबली उनकी इतनी ग्रिप नहीं थी इस सब्जेक्ट पे, और जो क्रिकेट की ब्यूरोक्रेसी है वो हमेशा मिसलीड करती है। और मज़े की बात यह है कि चेयरमैन कांस्टेंट नहीं है, लेकिन वो ब्यूरोक्रेसी कांस्टेंट रहती है। अच्छा, अब सेकंड, अब इस बार क्या हुआ है कि ये कोई आपने जो मुझसे सवाल पूछा है, इट इज़ एक्चुअली अ हाइब्रिड मॉडल। आप फ्यूजन कह लें या पार्टनरशिप मॉडल करें, कहानी इधर से पकड़ लें उधर से, इट इज़ ए हाइब्रिड मॉडल। ICC की एक चीज़ बड़ी क्लियर होनी चाहिए आपके नाजरीन को भी कि ICC फीफा की तरह गवर्निंग बॉडी नहीं है। ICC जो है वो लेजिस्लेटिव बॉडी है जो कि मेंबर्स बोर्ड के वोट पे चलती है और नो प्रॉफिट नो लॉस है, राइट। तो उसका जो रेवेन्यू भी जनरेट होता है वो आगे डिस्ट्रीब्यूट होता है। तो अच्छा, अब इंटरेस्टिंग, पाकिस्तान राइट साइड ऑफ हिस्ट्री था क्योंकि 1996 वर्ल्ड कप के बाद आपने कोई ICC टूर्नामेंट होस्ट नहीं किया, क्योंकि 2011 का वर्ल्ड कप ले लिया गया था हमसे बिकॉज ऑफ द सिक्योरिटी कंसर्न्स। तो उसके बाद ये आप राइट साइड पे इस तरह थे कि ICC में कहीं पे भी हाइब्रिड मॉडल नहीं था, राइट वन। दूसरी जो इम्पोर्टेंट चीज़ है कि फोर्स मेजॉर एक क्लॉज होता है, तो ये जो PCB को होस्टिंग राइट्स मिले थे पाकिस्तान को, ये एवेल्यूएशन एक कमिटी है ICC की, उसने अप्रूव किया, फिर एवेल्यूएशन रिपोर्ट बनी, फिर ICC के बोर्ड ने अप्रूव किया, और ICC के बोर्ड में 12 फुल मेंबर्स हैं जिनमें भारत भी था, और 3 उनके एसोसिएट मेंबर्स हैं, और एक उनका चेयर होता है ICC का जो इंडिपेंडेंट डायरेक्टर होता है। तो उन्होंने अप्रूव किया हुआ था। अब अगर आप पॉलिटिकल रीज़न पे विदड्रॉ करते हैं तो यहाँ पे फोर्स मेजॉर नहीं लग सकता। फोर्स मेजॉर लगेगा, ज़ल्ज़ला आ गया, कैटास्ट्रोफी हो गई, टेररिज्म हो गया, है ना, हुकूमत उलट गई, तो उस वक्त आपका जब बाकी सारी टीमें एग्री कर गई है पाकिस्तान में खेलने पर, तो भारत का वाज़ेह नजर आ रहा था कि ये सियासी मामला ज़्यादा है और इसमें कुछ ये है ही सियासी नैरेटिव पे उनकी गवर्नमेंट का। अब इंटरेस्टिंग चीज़ क्या है कि उन्होंने राइटिंग में नहीं दिया
اور رائٹنگ میں اس لیے نہیں دیا, جو بھی آپ رائٹنگ میں دیں گے کیونکہ وہ ایک انلیگل چیز کر رہے ہیں تو آپ کے پاس لیگل ڈاکومنٹ بن جائے. اسی لیے آئی سی سی بورڈ کی میٹنگ بھی نہیں ہوئی, کیونکہ اگر منٹس ہوتے تو وہ منٹس بھی آپ کے لیگل ڈاکومنٹ بن جاتا. آپ انٹرنیشنل کورٹ آف آربیٹریشن میں آپ ان کا جو ہے لٹیگیشن میں چلے جاتے. تو ایک تو یہ تھا, یعنی آئی سی سی نے بھی بڑا سمارٹ کھیلا ہے یہاں پہ, بھارت کو فیور کیا ہے ساری صورتحال کے اندر. اور وہ اس لیے فیور کیا وہ بھی میں آپ کو بتاتا ہوں, کیونکہ نیوز آئی سی سی کی ٹائٹ ہو رہی تھی نا. اس کا ریزن یہ ہے 2007 سے پہلے آئی سی سی پوٹینٹ ہوتی تھی, کیونکہ اگر آپ کو یاد ہو 96 ورلڈ کپ میں آسٹریلیا ویسٹ انڈیز کولمبو نہیں گئے تو ان کو پوائنٹس فورفیٹ کرنے پڑے تھے, جو کہ ویسٹ انڈیز کے گلے پڑ گیا تھا. اس کے بعد اگر آپ کو یاد ہو 2003 میں زمبابوے اور انگلینڈ انہوں نے ریفیوز کیا کینیا جانا, تو ان کے پوائنٹس ڈائریکٹ ہوئے اور کینیا سیمی فائنل میں پہنچ گیا. 2009 میں ریورس اپارتھائڈ میں زمبابوے نے انکار کیا وی فیل ان سیف ان انگلینڈ, تو ان کو پینلٹی دیتے ہوئے پینلائز کر کے انہوں نے اجازت نہیں دی تھی. لیکن اب انڈیا تھا. اور 2007 کے بعد کیوں کہا میں نے, کیونکہ جب آپ کا انڈین پریمیئر لیگ بنا وہ اب $30 بلین کا برانڈ ہے, اور $30 بلین میں سے 51% شیئر جو ہے وہ بی سی سی آئی کا ہے, اور اس کے بعد 80% آف دا ٹوٹل گلوبل کرکٹ ریونیو وہ انڈیا ارن کرتا ہے. اور وہ 600 ملین سال کا دیتا ہے آئی سی سی کو, اس میں سے پھر سارے بورڈز کو گرانٹس جاتی ہیں. لیکن یہاں پہ ایک حقیقت اور ہے کہ جو پاکستان نے سٹانس لیا وہ یس, چاہے وہ آئی لینڈ ہے یا افغانستان ہے یا انڈیا یا پاکستان ہے, یہ ایکول ہے, یہ فل ممبرز ہیں, ان کا ایک ہی ووٹ ہے. پرانے زمانے کی طرح آسٹریلیا انگلینڈ کی طرح ان کے پاس رائٹ آف ویٹو نہیں ہے. لیکن کیونکہ یہ فائنینشیل جگرناٹ ہے تو ان کی بدماشی ہے. سیکنڈ بدماشی ان کی ہے وہ آپ کی فیلڈ میں سے ہے کہ جو براڈ کاسٹرز ہیں گلوبل دنیا کے وہ سارے ہیں اپنا انڈینس. تیسری امپورٹنٹ چیز یہ ہے کہ آپ حیران ہو گئے کہ یہ واحد سائیکل تھا 2023 سے 2027 کا براڈ کاسٹنگ رائٹس کا, جس میں 7 کانٹیننٹس کی جگہ 8 کانٹیننٹس کیے گئے, اور انڈیا کو ایک علیحدہ کانٹیننٹ کیا گیا آؤٹ سائڈ ایشیا. اور اسٹار نے ڈزنی نے $3.2 بلین کے براڈ کاسٹ رائٹ خریدے, اور $2.2 بلین کے ہاٹ اسٹار نے ڈیجیٹل رائٹس خریدے. ٹھیک ہے, اب اسٹار کو مصیبت پڑی ہوئی تھی کیونکہ وہ کہتا ہے کہ کم از کم 3 میچز منیمم ایک سائیکل میں انڈیا پاکستان کے ہونے چاہیے. بالکل ایسا ہی ہے. اچھا, اب اگر آپ جیسا کرکٹ کا شدائی, اور آپ خود بھی اچھے کرکٹر ہیں, مجھے لگ پتا کہ آج 31 کیا آپ نے, تو جو امپورٹنٹ چیز ہے آپ کو سمجھ آئے گی کہ پاکستان کی شاید اسکل سیٹ میں یا برانڈ ویلیو میں اب کوئی کمپیریزن نہیں رہ گیا انڈیا سے. انڈیا از اے ٹاپ ٹیم ان دا ورلڈ. ٹھیک ہے, لیکن کیوں پاکستان ضروری ہے؟ وائٹ اکانومی ہوتی ہے, ایک گرے اکانومی ہوتی ہے, اور ایک بلیک اکانومی ہوتی ہے. بالکل 40% آف دا ٹوٹل کرکٹ پاپولیشن آف دا ورلڈ بلانگس ٹو پاکستان اینڈ انڈیا. ٹھیک ہے, یہ تقریباً کوئی 2.25 بلین بنتا ہے. اس کے بعد جو ایک اور امپورٹنٹ چیز ہے وہ یہ ہے کہ ریولری جو ہے وہ نہ انگلینڈ یا آسٹریلیا کی رہے گی, کیونکہ وہاں پہ کرکٹ پریمیئر سپورٹ نہیں ہے. اچھا, اسی طرح نیوزی لینڈ اور آسٹریلیا کا ٹرانس ٹیسمن ریولری نہیں رہے گی. ہماری ایک ریولری ہے, اور ہمارا وہ جو کراچی بامبے کولمبو والا سین ہے. اچھا, وہ لوگ جو ہیں وہ اب فرینچائز کے اسٹیک ہولڈرز بھی ہیں, ان کی انویسٹمنٹس بھی ہیں. اچھا, یہ میچز تو پھر ضروری ہیں. تو براڈ کاسٹر نہ انڈیا کے بغیر جا سکتا تھا نہ پاکستان کے بغیر, تو آئی سی سی پھنس گیا. ان کا پریشر تو یہی تھا کہ پاک انڈیا گیم ہونی چاہیے ہر صورت میں. 2 چیزیں ہوئی ہیں. ایک تو محسن نقوی, آئی ول گیو کریڈٹ ایز چیئرمین آف دا پاکستان کرکٹ بورڈ, شاید ان کی پاور بیس اور تھی, ان کا مائنڈ سیٹ اور تھا, اور یہ اس وقت ڈفرینٹ ڈائنامکس میں ہیں. تو وہ ایکسپیکٹ نہیں کر رہا تھا انڈیا یا آئی سی سی کہ یہ سٹانس یہ والا لے جائیں گے. ان کا خیال تھا جو ہم نے ایشیا کپ میں تو یہاں تک کر دیا تھا, کنسیڈ کر گئے تھے. بالکل یعنی سر کنسیڈ کیا آپ نے, تو وہ اپنا جو ہوسٹ کا پاکستان تھا وہ انڈیا نے نہیں لگایا تھا. ایسا ہی ہے, آپ کنسیڈ کر گئے تھے اپنے ایگریمنٹ میں, ابھی آپ کا ایگریمنٹ ہوا تھا. سو اب یہ جو چیز ہے اس میں ایک چیز اور پھنسے گی. ابھی آئی پرسنلی فیل جو آج فیصلہ آنا تھا وہ کیوں نہیں آیا. انڈیا ول پلے دیئر پریلیمنری ان آئی سی سی T20 2026 ان کولمبو فائنل. لیکن فائنل اگر پاکستان پہنچتا ہے تو اصولاً دیٹ ہیز ٹو موو آؤٹ آف انڈیا. ایگزیکٹلی. اب اگر ورلڈ کپ کا فائنل احمد آباد میں نہ ہو اور وہ کولمبو میں ہو تو اسٹار کیا کرے گا؟ اب اسٹار کو تو خرید لیا ریلائنس نے, اسٹار کو تو وائیکام 18 نے خرید لیا, تو اب کیا ہوگا؟ یا میڈیا اس پہ پھنس گیا جا کے فائنل کا مطلب میڈیا میں کرے باقی اس گیم آف. اچھا, ایک اور چیز اس میں آپ کو بتاتا چلوں کوئکلی کہ اسٹار نے اب آئی سی سی کو تنبیہ کر دی ہے کہ جو تم نے ہمارے ساتھ کیا ہے, ہمیں ایویلویشن $3.2 بلین کی دے کے تم نے ویسٹ انڈیز اور یو ایس میں ورلڈ کپ کرایا, ہمارے پروڈکشن ایکسپینس ڈبل ہو گئے. تو اگست 2025 میں ہم بیٹھیں گے اور یہ ری نیگوشیٹ کریں گے ہم. صحیح ہو گیا. تو اب اس کا مطلب ایک تو واضح ہو گیا کہ پہلے وہ بگ 3 تو اناؤنس ہو گیا تھا, 3 ممالک کی ہیجمنی تھی آئی سی سی کے اندر. اب ان اناؤنسڈ انڈیا
یہ بگ ون ہی رہ گیا پوری. اب ٹائم آیا ہے, یہ آپ نے بڑی خوبصورت بات کی, اب بگ تھری ٹوٹے گا. اس کی وجہ یہ ہے کہ آسٹریلیا اور انگلینڈ فائنینشلی ان کے بہت بینیفٹس ہیں ود انڈیا, چاہے وہ آئی پی ایل میں ہو یا ہیں اور چاہے بائیلیٹرل سیریز ہوں, لیکن وہ فاؤنڈر ممبرز ہیں کرکٹ کے, وہ اتھارٹی رہے کرکٹ کے, امپیکٹ رہا ان کے رائٹ آف ویٹو. بالکل. اب جب اتنا بڑا جگرناٹ یہ بن گیا ہے, اب وہاں پہ آئیڈینٹی کرائسس آنا شروع ہوگا اور پولرائزیشن شروع ہوگی, تو پھر کوئی نہ کوئی جو ہے وہ کہے گا. میں آپ کو خبر دیتا ہوں, پاکستان کو انہوں نے آف دا ریکارڈ سپورٹ کیا. They wanted کہ پاکستان should now stand up and get انگلینڈ اینڈ آسٹریلیا بوتھ. صحیح ہو گیا. اچھا سر, یہ تو ہو گیا معاملہ چیمپئنز ٹرافی کا. دوسرا یہ بتائیں کہ چیمپئنز ٹرافی پہ ہم یہ بات تو کر رہے ہیں کہ سارا جو ہائبرڈ ماڈل ہے, یہ جو بھی ہے, ہماری جو تیاری ہے گراؤنڈز کی نہیں پلیئرس کی, وہ آپ کو لگ رہا ہے کہ ہماری ٹیم جڑ پائی ہے؟ ابھی تک ہماری نہ T20 کی ٹیم ہماری جڑ پا رہی ہے, نہ ہماری ODI کی ٹیم جڑ پا رہی ہے. سمجھ نہیں آ رہی ہم کر کیا رہے ہیں. افریقہ کے خلاف ہم بیک ٹو بیک 2 میچز ہارے ہیں اور ہمارے پاس وہی لمیٹڈ پول میں سے ہم کچھ تجربے کرتے جا رہے ہیں. کر کیا رہے ہیں ہم؟ ہمیں نا تیاری سے زیادہ اور بڑا اچھا ہم نے کیا کل. ہمیں زیادہ ضرورت ہے تیاری سے, وہ ہے حاجت کے نفل پڑھنے کی, کیونکہ آپ کی ٹیم جو ہے نا وہ وائٹ بال کرکٹ میں کمپلیٹلی ارریلیونٹ ہے. صحیح. کل ایک بہت بڑا بلنڈر آپ نے کیا, آپ سینچورین میں ٹاس جیت کے خود بیٹنگ کر گئے. 206 کم تھا سینچورین میں, چیز 95% ہوتا ہے ٹوٹل. اچھا. سو دیٹ واز اے بلنڈر. اٹ از نون ایز دا بیسٹ پچ ان ساؤتھ افریقہ فار اسٹروک پلے. تبھی آپ کو لگا ہوگا کل جھلک نظر آئی ہمارے جنریشن ٹیلنٹ بابر اعظم کی, ایسے ہی ہے کہ وہ کھیل رہا تھا. سو انفارچونیٹلی آپ کے پاس ایک ماڈرن ڈے بیٹسمین ہے وہ اس وقت, کیونکہ بابر از کمپلیٹلی آؤٹ آف فارم, اور دوسرا وہ کبھی بھی جو اس کا ٹیمپلیٹ ہوتا تھا T20 کرکٹ کھیلنے کا وہ آبسولیٹ ہو گیا. اب وہ آبسولیٹ ہو گیا. تو سائم ایوب کے علاوہ آپ کے پاس کوئی بیٹسمین نہیں ہے. فخر زمان بھی ہے, باقی بڑے لوگ تھوڑی سی عرفان مجھے لگی ہے. آپ کی سلیکشن بالکل ابزمل ہے. اور فخر زمان, اور یار ایگو کو سائڈ پہ رکھو, یو ڈو بیگرز کانٹ بی چوزرز, یو ڈو ناٹ ہیو اے کرکٹ پول. وہ آپ کا ایک امپیکٹ پلیئر ہے, وہ چھوڑو یار, اس نے جو کہہ دیا یا ٹویٹ کر دیا. بالنگ میں ہم کیا غلطی کر رہے ہیں؟ میں اگین یار آپ خود سمجھو گے. مجھے بتاؤ کہ سفیان مقیم, اس کو بغیر فرسٹ کلاس کرکٹ کھیلے, اس میں بہت ٹیلنٹ ہے, ریس میں بڑی جان ہے, سب کچھ ہے. زمبابوے کے ساتھ آؤٹ کرنا واز ناٹ دا کرائٹیریا ٹو پچ ہم ان فرنٹ آف ڈیوڈ ملر, دا بیسٹ بیٹسمین اگینسٹ اسپین. اور آپ نے اچھا پھر آپ پاور پلے میں ابرار سے کرا لو, وہ بہت کھوچلا میچور ہے, وہ ٹھیک ہے, لیکن یو کانٹ ٹیسٹ دس بوائے اگینسٹ آنڈرے کلاسن. آپ نے اس کو کھلایا, اس کے بعد جب اس کو رنز پڑ گئے, آپ نے اس کو آل ولنریبل کر کے اس کا کانفیڈنس ختم کر کے آپ نے اس کو فارغ کر دیا. ٹھیک ہے. اچھا, اب فیصل اکرم فرسٹ کلاس کرکٹ کھیل کے آیا تھا, ان میں 19-20 کا فرق ہے, اس کو آپ نے ایلیمنیٹ کر دیا. آپ نیجے ریاکشنز کر رہے ہیں کہ اس کو رنز پڑے, اس کو ہٹا کے آپ جو ہے چینج ریپلیس کر رہے ہیں. اب آج کے میچ میں جو ٹیم اناؤنس ہوتی ہے, عثمان خان پتہ لگ چکا تھا کہ وہ انٹرنیشنل کرکٹ سے نہیں بلانگ کرتا. ایسا ہی ہے, وہ ڈومیسٹک کرکٹ کا بے تاج بادشاہ ہوگا. ہم اس کو کمپنسیٹ کرنے کے چکر میں آپ نے فارغ کر دیا. اور آج جو ہے وہ آپ سلمان علی آغا, اب ان کی دماغ دیکھیں. پہلے تو خود ہیڈ کوچ لاتے ہیں گیری کرسٹن کو, امپاور کرتے ہیں, جیسن گلیسبی کو امپاور کرتے ہیں, نیلسن کو لاتے ہیں, پھر خود ہی ان کو ہٹا کے ایمبیرس کر کے ریزگنیشن میں مجبور کرتے ہیں. سلمان علی آغا کو آپ ٹیسٹ کرکٹر, وہ بہت اچھا ہے, بٹ ہی از ناٹ اے وائٹ بال پلیئر. آپ نے اس کو وائس کپتان بنا دیا, وہ ایکسپوز ہو گیا. اچھا, آج آپ عثمان کو ہٹا کے اس کو لے کے آ رہے ہیں. تو یہ وشیس سائیکل ہے, بیڈ سلیکشن ہے, انٹلیکچوئل ڈس آنیسٹی ہے, پاور ابیوز ہے. اور دوسرا ایک میں سخت بات کرتے ہیں, پاکستان کی کرکٹ کمپلیٹلی ارریلیونٹ ہے. ماڈرن کرکٹ بدل چکی ہے, ٹیمپلیٹ بدل چکا ہے. اب آپ کو یہ لانگ ٹرم یہ لڑکے نہیں کر پائیں گے. یہ 19-20 میکسیمائز کر لیں گے, لیکن اب آرٹیفیشل انٹیلیجنس, بایو میکینکس, کنیزیولوجی, پلیئر نے اپنی گیم بدل دی ہے. جو کرکٹ کھیلتے آ رہے تھے پرانی کنونشنل, انہوں نے اپنی گیم چینج کر دی. ملر کو دیکھ لیں, باقی لوگ آپ دیکھ لیں, بدل گیا سارا. جو ابھی ہم نے 2 نام لیے ہیں, آنڈرے کلاسن جو ہے وہ ٹی شاٹ مارتا گولفرز, بیس ہوتی ہے اس کی بیس بال والی, کھیلتا وہ کرکٹ ہے. اچھا, اسی طرح انڈیا کہ 9 پلیئرز ہیں اسٹرائک ریٹ آف اوور 140, اور سوریا کمار کا جو اسٹرائک ریٹ ہے وہ 158 ہے, اور سنجو سیمسن کا اسٹرائک ریٹ 155 ہے. آپ کے 2 لڑکے ہیں 2022 سے جن کا 140 سے اوپر ہے, ایک شاداب خان ہے, ایک فخر زمان ہے, دونوں باہر ہیں. ایگزیکٹلی. چلے, یہ بہت بڑا المیہ ہے جو یہ بتا رہا ہے ہماری کارکردگی اور باقی چیزوں کو دیکھ کر. بہت شکریہ آپ نے جوائن کیا ڈاکٹر صاحب, بڑی انٹرسٹنگ ڈیٹیلز جو کہ آپ نے شیئر کی ہمارے ناظرین کے ساتھ. ناظرین, آج کے شو میں اتنا اجازت دیجیے, اللہ حافظ.